अमेरिकन मिज़ाइल इस वक्त वेनेज़ुएला में उड़ रहे हैं और वहाँ पर तबाही मचा रहे हैं। हम मंशियात को किसी सूरत भी आगे नहीं जाने देंगे। जब अमेरिका वहाँ से निकला तो वहाँ पर किसी किस्म के कोई हथियार नहीं पाए गए। 20 साल के बाद जब अमेरिका यहाँ से गया तो दहशतगर्दी ख़त्म नहीं हुई बल्कि उल्टा बढ़ गई थी। ट्रंप पूरी दुनिया से मंशियात का खात्मा कर पाएंगे या नहीं? क्या ये जंग जो है ये कोल्ड वार के अंदर बदलने जा रही है? वेनेज़ुएला से 300 अरब बैरल का तेल निकलता है। वेनेज़ुएला के पास सोने के बड़े ज़खायर हैं कि दुनिया की बड़ी बड़ी माशी ताकतें जो है उसके आगे सरनगू हो जाए, मगर वेनेज़ुएला के जो सोने के ज़खायर हैं वो किसी सूरत ख़त्म नहीं हो सकते। मिज़ाइल टेक्नोलॉजी, स्पेस टेक्नोलॉजी और जहाज़ों के लिए, ड्रोन्स के लिए यही कोल्डन इस्तेमाल होती है। अमेरिका जो है वाकई वेनेज़ुएला की ये तमाम तर चीज़ें हासिल कर सकता है। फर्स्ट्रेशन में आके ये अटैक जो है वेनेज़ुएला के ऊपर कर दिया है। फर्स्ट्रेशन में आके ये अटैक जो है वेनेज़ुएला के ऊपर कर दिया है। हर अमेरिकी $1.1 लाख का मकरूज़ हो चुका है। पाकिस्तान का कर्जा उनके सामने ऊँट के मुंह में ज़ीरे के मुतरादिफ भी नहीं है। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ तैयब सैफ। इस वक्त सूरत हाल कुछ ऐसी है कि वो ट्रंप अमेरिका जिसने 8 जंगें रुकवाई हैं वो अब ख़ुद जंग लड़ना शुरू हो चुका है। अमेरिकन मिज़ाइल इस वक्त वेनेज़ुएला में उड़ रहे हैं और वहाँ पर तबाही मचा रहे हैं। और इससे पहले अमेरिका ने खुले पानियों में, इंटरनेशनल वाटर्स के अंदर वेनेज़ुएला की जो माहीगीरों की कश्ती थी उसके ऊपर भी अटैक किया था और कहा था कि हम मंशियात फ़रोशों के ख़िलाफ़ कार्रवाई कर रहे हैं और हम मंशियात को किसी सूरत भी आगे नहीं जाने देंगे। क्या वाकई ये मामला ऐसा ही है या अमेरिका के इसके पीछे कुछ जो मकासद है वो और हो सकते हैं? अगर हम तारीख़ का जायज़ा लेते हैं तो सबसे पहले अगर अमेरिका ने इराक़ के ऊपर हमला किया था तो वहाँ कहा गया था कि इनके पास बहुत ही ख़तरनाक हथियार हैं जो पूरी दुनिया को ख़त्म कर सकते हैं, मगर जब अमेरिका वहाँ से निकला तो वहाँ पर किसी किस्म के कोई हथियार नहीं पाए गए। उसके बाद अमेरिका अफ़गानिस्तान आया और अफ़गानिस्तान आके कहा कि यहाँ से हम दहशतगर्दी को ख़त्म करने आए हैं। लेकिन 20 साल के बाद जब अमेरिका यहाँ से गया तो दहशतगर्दी ख़त्म नहीं हुई बल्कि उल्टा बढ़ गई थी। अब अमेरिका कहता है मैं वेनेज़ुएला के ऊपर अटैक कर रहा हूँ तो मैं वहाँ से मंशियात का ख़ात्मा चाहता हूँ। क्या वाकई ही ऐसा है? क्या ट्रंप पूरी दुनिया से मंशियात का ख़ात्मा कर पाएंगे या नहीं? इसके हवाले से आज हम बात करने वाले हैं। और सबसे पहले हम आपको वेनेज़ुएला की हिस्ट्री के बारे में बताते हैं कि आखिर वेनेज़ुएला अमेरिका के साथ फड्डे में क्यों पड़ा है और वेनेज़ुएला ने अमेरिका का ऐसा कौन सा उधार देना है जो अमेरिका लेने के लिए ख़ुद वहाँ पर पहुँचा हुआ है और अपनी सबसे महंगी तरीन जंगी मशीनरी इस वक्त वेनेज़ुएला के किनारे पर लगाई हुई है और वेनेज़ुएला का मुहासरा कर दिया है। और क्या ये जंग जो है ये कोल्ड वार के अंदर बदलने जा रही है या नहीं, इस हवाले से हम बात करेंगे। मगर आप हमारे साथ ही रहिएगा और इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा और कमेंट कीजिएगा और बताइएगा कि आपको हमारा जो कंटेंट है ये कैसा लगा है। सबसे पहले हम बात करते हैं वेनेज़ुएला की। तो वेनेज़ुएला लातीनी अमेरिका का एक अहम मुल्क है और हमेशा से अमेरिका का तफैलिया रहा है, मगर 2010 के बाद ये सूरत हाल बदल गई क्योंकि वेनेज़ुएला से 300 अरब बैरल का तेल निकलता है, यानी कि सऊदीया की कुल तेल की पैदावार से 2 गुना। मतलब अगर अमेरिका उसके ऊपर कब्ज़ा कर लेता है या उसके तेल के ऊपर कंट्रोल कर लेता है तो अमेरिका को पूरी दुनिया की बात सुनने की ज़रूरत ही नहीं, वो वहाँ से आसानी से तेल हासिल कर सकता है। नंबर 2, वेनेज़ुएला के पास सोने के बड़े ज़खायर हैं, इतने बड़े ज़खायर कि दुनिया की बड़ी बड़ी माशी ताकतें जो है उसके आगे सरनगू हो जाए, मगर वेनेज़ुएला के जो सोने के ज़खायर हैं वो किसी सूरत ख़त्म नहीं हो सकते। और इस वक्त पूरी दुनिया जो है वो अपने जो एसेट है या ज़खायर है वो सोने की सूरत में रख रही है, ना कि डॉलर की सूरत में। तो अमेरिका को इस वक्त सोना शदीद तरीन चाहिए और वेनेज़ुएला के पास ये वाफर है मगर निकाल नहीं पा रहा, इसलिए अमेरिका चाहता है कि इसका जो तमाम तर कंट्रोल है वो ख़ुद हासिल कर ले। इसके बाद एक बहुत ही अहम धात है कोल्टन। तो कोल्टन इस वक्त पूरी दुनिया में इतनी नायाब हो चुकी है कि सोने से भी ज़्यादा महंगी है, क्योंकि मिज़ाइल टेक्नोलॉजी, स्पेस टेक्नोलॉजी और जहाज़ों के लिए, ड्रोन्स के लिए यही कोल्टन इस्तेमाल होती है। और साथ ही साथ ये जो मोबाइल की बैटरीज़ हैं तो मोबाइल की बैटरीज़ के अंदर भी यही धात इस्तेमाल होती है जिससे मोबाइल की बैटरी पतली बनती है और सबसे ज़्यादा फास्ट चार्जिंग देती है। और पूरी दुनिया इसके पीछे पड़ चुकी है क्योंकि चाइना जो है उसके पास कोल्टन धात के बड़े बड़े ज़खायर हैं और इस धात को इस्तेमाल करते हुए वो फ्यूल फ्री जो गाड़ियां हैं बनाने में अपना किरदार अदा कर रहा है। तो अब हम देखते ये हैं कि क्या अमेरिका जो है वाकई वेनेज़ुएला की ये तमाम तर चीज़ें हासिल कर सकता है या नहीं हासिल कर सकता। अगर 2010 से पहले की बात करते हैं तो 2010 से पहले ये तमाम तर चीज़ें बहुत ही आसानी के साथ अमेरिका वहाँ से हासिल कर रहा था
اور اسے حاصل کرنے کے ساتھ ساتھ جو سب سے بڑی کامیابی ہوئی تھی وہ یہی تھی کہ سستے داموں وہ تیل کے ذخائر جو ہے وہ اپنے پاس رکھ رہا تھا، اور کسی بھی صورت چائنا، رشیا، بھارت یا ایران کو ان تیل کے ذخائر کے پاس نہیں جانے دے رہا تھا۔ لیکن 2010 کے بعد ہیوگو شاویز کی حکومت آتی ہے، اور ہیوگو شاویز نے اسی بیس کے اوپر الیکشن لڑا تھا کہ کچھ بھی ہو جائے ہم نے امریکہ کا جو اثر ہے وہ وینزویلا سے ختم کرنا ہے، اور اس کے اندر وہ کافی حد تک کامیاب ہو گئے۔ اور اس کے بعد مارکو مادور کی حکومت آتی ہے۔ مارکو مادور جو ہیں وہ روس اور چائنا کے قریب ترین سمجھے جاتے تھے، اور انہوں نے اپنے ملک کے اندر چائنا اور رشیا کا جو اثر و رسوخ ہے وہ بڑھایا، اور امریکہ کو وہاں سے خالی ہاتھ واپس بھیج دیا۔ امریکہ کافی حد تک کوشش کرتا رہا، اور خاص طور پہ بار بار وینزویلا کے ساتھ مذاکرات کرتا رہا کہ کسی طریقے سے وینزویلا ان کو دوبارہ تیل کے ذخائر تک ایکسیس دے دے، اور وہاں سے جو ہیوی کروڈ آئل نکلتا ہے جو کہ وینزویلا خود نہیں نکال سکتا، امریکن ٹیکنالوجی وہاں پر جائے، امریکن کمپنیاں وہاں پر جائے اور اس تیل کو وہاں سے نکالے، اور نکالنے کے بعد سستے داموں امریکہ لے کر آ جائے۔ لیکن وینزویلین نے کسی بھی بات کے اوپر نہیں آئے اور کہا کہ ہم اپنا تیل جو ہے مہنگا نکالیں یا سستا نکالیں، ہم خود نکالیں گے یا ان کمپنیوں کو دیں گے جو ہمارے ساتھ برابری کے مذاکرات کر سکیں یا برابری کی سطح پر ہمارے ساتھ بیٹھ کے اس معاملات کو طے کر سکیں۔ جس کے بعد حکومت آتی ہے ٹرمپ کی، اور ٹرمپ نے واضح طور پر جب وینزویلا کو کہا تو وینزویلا نے ان کی بات نہیں مانی، تو وہی ٹرمپ جس نے دنیا میں 8 جنگیں رکوائی ہیں، نوبل انعام کا وہ حقدار بنتا تھا، لیکن اب اسی نے ہی وینزویلا کے اوپر اٹیک کر دیا ہے، اور اس اٹیک کے اندر وینزویلا کی جو شہری ہیں اور جو خاص طور پہ جو دیگر لوگ ہیں وہ شدید متاثر ہونا شروع ہو چکے ہیں، اور اس سب کے پیچھے وجہ ایک ہی ہے کہ وینزویلا کی جو معدنیات ہیں وہ حاصل کر لی جائیں۔ دوسری جانب ہم بات کرتے ہیں امریکن معیشت کی۔ کیا امریکہ اگر وینزویلا کے اوپر کنٹرول لیتا ہے تو کیا امریکہ کا سارا قرضہ اتر جائے گا؟ تو اس کا جواب ہے نہیں، امریکہ کا قرضہ نہیں اترے گا، لیکن اس کی معیشت کے لیے یہ ایک جیک پاٹ ضرور ہو سکتا ہے۔ یہ جیک پاٹ کیسے ہے یہ پہلے آپ کو بتا چکے ہیں، وہاں پر کولٹن ہے، یورینیم ہے، گولڈ ہے، اور سب سے بڑھ کے تیل ہے اور گیس ہے۔ اس کے جو ذخائر ہیں اگر امریکہ اس کو حاصل کر لے گا تو اس کو جیک پاٹ جو ہے وہ لگ جائے گا۔ لیکن اس وقت امریکہ کی معیشت کو ایک ایسا انجیکشن ضرور چاہیے جو اس کی معیشت کو جگا دے، اور امریکہ دوبارہ پھر سے چائنا، روس اور بھارت کا مقابلہ کرنے کے قابل ہو جائے۔ مگر امریکہ ابھی تک یہ نہیں کر پا رہا کیونکہ اس کے پاس نہ وسائل ہیں اور نہ ہی چیزیں ہیں۔ تو اس وقت صورتحال یہ ہے کہ امریکہ نے انتہائی فرسٹریشن میں آ کے یہ اٹیک جو ہے وینزویلا کے اوپر کر دیا ہے، اور وینزویلا کے اوپر اٹیک کرنے کے ساتھ ہی اس کی معیشت کے اوپر بوجھ جو ہے مزید بڑھ چکا ہے۔ آج ہی کی خبر ہے کہ امریکہ کی کل معیشت جو ہے وہ 38 ٹریلین ڈالر کی مقروض ہو چکی ہے، یعنی کہ ہر امریکی 1.1 لاکھ ڈالر کا مقروض ہو چکا ہے۔ 1.1 لاکھ ڈالر کتنا ہوتا ہے؟ اس کے لیے آپ نے سمپل 1.1 لاکھ ڈالر کو کیلکولیٹر کے اوپر لکھنا ہے، 280 کے ساتھ ضرب دینا ہے، اور آپ کو پتہ لگ جائے گا کہ آخر یہ رقم کتنی بڑی ہے، اور ایک امریکی جو ہے وہ کتنا مقروض ہو چکا ہے۔ پاکستان کا قرضہ ان کے سامنے اونٹ کے منہ میں زیرے کے مترادف بھی نہیں ہے۔ پاکستان کی معیشت اس حساب سے بہت بہتر ہے، لیکن ماہرین کہتے ہیں کہ اگر امریکہ نے اپنے قرضے کے اوپر کنٹرول نہ کیا اور اس کو کوئی معیشت انجیکشن جو ہے یا پیسوں کا انجیکشن نہ لگا اور یہی ڈی ڈالرائزیشن کی پالیسی چلتی رہ گئی، تو 10 سال کے بعد امریکہ جو ہے اپنا بجٹ نہیں بنائے گا، بلکہ صرف سود کی ادائیگی کا بجٹ بنائے گا۔ باقی معاملات جو سود خور ہوں گے یا سودی کمپنیاں ہوں گی وہی چلائیں گی، اور امریکہ کے جو اپنے معاملات ہیں اس کے ہاتھ سے نکل جائیں گے۔ تو اس لیے امریکہ چاہتا ہے کہ اس کے پاس کوئی ایسا جیک پاٹ آ جائے جس سے وہ اپنی معیشت کو بہتر کر لے۔ لیکن وینزویلا کے اوپر اگر وہ کنٹرول حاصل کرتا ہے تو کیا فوری طور پر امریکہ کی معیشت بہتر ہو جائے گی؟ اس کا جواب ہے بالکل بھی نہیں، کیونکہ بمباری سے، جنگ سے اور اس کے ساتھ معاشی پابندیوں کی وجہ سے اس کے اوپر اتنا برا امپیکٹ آیا ہے کہ ان کا جو تمام تر آئل اینڈ گیس کی جو ایکسیویشن کا جو کام ہے وہ بدترین ہو چکا ہے، اور ان کی جو تمام تر ریفائنریز ہیں وہ بند ہو چکی ہیں، پائپ لائنیں ان کی ختم ہو چکی ہیں۔ اگر امریکہ ان تمام تر چیزوں کو دوبارہ پھر سے بلٹ اپ کرتا ہے تو اس کو ایک عرصہ لگے گا، اس کے بعد آہستہ آہستہ چیزیں بہتر ہوں گی۔ اگر اس دوران کوئی امریکہ مخالف حکومت آ گئی جیسے کہ آج کل ہے تو دوبارہ پھر سے امریکہ جو ہے وہ بیک ڈور پہ چلا جائے گا اور اس کے پاس کسی صورت میں کوئی چیز نہیں آئے گی۔ اور اس وقت جب سے امریکہ نے میزائل فائر کیے ہیں وینزویلا کے اوپر، اس کے بعد چائنا اور رشیا جو ہے وہ وینزویلا کی پشت پناہی کرنا شروع ہو چکے ہیں۔ تو یہ ایک حساب سے کولڈ وار 2.0 کا جو ایک ورژن ہے وہ نیا ورژن آیا ہوا لگتا ہے۔ جب کیوبن میزائل کرائسس آئے تھے تو کیوبا کے اندر فیڈرل کاسترو نے رشیا کے میزائل نصب کروا دیے تھے، جس سے امریکہ کو کافی حد تک تشویش کا سامنا کرنا پڑا تھا۔ اور یہی صورتحال یہاں پر نظر آنا شروع ہو گئی ہے کہ وینزویلا نے اگر اپنی بقا کے لیے چائنا اور رشیا کو باقاعدہ طور پہ کہہ دیا کہ آئے ہماری مدد کریں، تو اگر انہوں نے یہاں پر آ کے اپنے فوجی اڈے بنا لیے یا میزائل سسٹم نصب کر دیا تو اس کے بعد امریکہ جو ہے ایک اور نئے دھڑے کی جانب چلا جائے گا اور ایک اور کرائسس کا شکار ہو جائے گا۔ لیکن اس کے ساتھ ہی آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ جو جنگیں ہوتی ہیں
जंगें कभी भी मईशत को मजबूत नहीं करती, मईशत को कमज़ोर करती हैं। अगर अमेरिका वेनेजुएला के ऊपर कंट्रोल कर लेता है तो इसकी मईशत को कुछ हद तक सहारा मिल जाएगा, अगर नहीं करता तो अमेरिका डूब जाएगा। और सूरत हाल ये है कि इस वक्त एक अमेरिकी $1.1 लाख का मकरूज़ हो चुका है। और इस वक्त टोटल अगर हम मिलाते हैं तो बाकी मामलात तो इस वक्त रशिया ने, ब्राज़ील ने, चाइना ने, भारत ने और साउथ अफ्रीका ने मिलकर एक फ़ैसला किया है कि आज से पहले हमने अपने जितने भी रिज़र्व रखे थे उसमें हमने डॉलर को रखा था या डॉलर बॉन्ड रखे थे अपने पास, हम उन तमाम को ख़त्म करेंगे और हम सोने के ज़खायर जो है वो अपने पास रखेंगे। तो पूरी दुनिया का सोना जो है वो ये ममालिक ख़रीदना शुरू हो चुके हैं और इनके पास पैसे हैं, मगर अमेरिका के पास पैसे नहीं है, उनके पास सिर्फ डॉलर का सिक्का चलता था। अब वो डॉलर जो है डी डॉलराइजेशन की पॉलिसी की नज़र हो रहा है, पूरी दुनिया उससे हट रही है और अमेरिका के पास इस वक्त सिवाय सऊदीया के तेल के अलावा कोई तेल नहीं है। और अगर वो हासिल करना चाहता है तो वो वेनेजुएला है और वेनेजुएला उसको अपने पास फटकने नहीं दे रहा और अमेरिका उनके ऊपर अटैक कर रहा है और कह रहा है कि मैं मंशियात का जो फैलाव है उसको रोकने में अपना किरदार अदा कर रहा हूँ। लेकिन देखना ये होगा क्या ये मंशियात वैसी ही मंशियात है जैसी कि अफ़गानिस्तान के अंदर दहशतगर्दी थी, या वैसे ही ख़तरनाक हथियार हैं जो कि इराक़ के अंदर अमेरिका ढूंढने के लिए आया था। तो अमेरिका उन दोनों जंगों के अंदर एक हिसाब से नाकाम हुआ था। अब देखना ये होगा कि अमेरिका वेनेजुएला की जंग के अंदर कितना कामयाब होता है या नाकाम होता है। ये आने वाला वक्त जो है हमें इसके बारे में बताएगा। लेकिन इस वक्त सूरत हाल यही है कि अमेरिका अपनी बका की जंग लड़ रहा है और उस बका की जंग के अंदर वो कोल्ड वार की जानिब जा रहा है और कोल्ड वार में रशिया और चाइना अमेरिका के सामने खुलकर आ चुके हैं और वेनेजुएला को इस्तेमाल किया जा रहा है। दो हाथियों की लड़ाई के अंदर अवाम कुचले जाएंगे।